बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं SVFN न्यूज़ और मैं हूं मोहम्मद साकिब मलखानी। बुलेटिन के आगाज़ में आपको बताएं कि तहरीक इंसाफ के साथ मुज़ाकरात होंगे या नहीं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इत्तेहादी जमातों के रहनुमाओं की अहम बैठक, सुप्रीम कोर्ट को की दी गई डेडलाइन पर भी ब्रीफिंग। मज़ीद मुशावरत के लिए काबीना इजलास कुछ देर में होगा। सुप्रीम कोर्ट की एक साथ इलेक्शन पर इत्तेफाक राय के लिए दी गई मोहलत का भी आज आखिरी रोज़ है। मुज़ाकरात से मुताल्लिक पेशरफ्त रिपोर्ट कल अदालत में जमा करवाई जाएगी। चीफ जस्टिस उमर अता बंदियाल का बेंच अचानक डीलिस्ट कर दिया गया। बेंच के सामने समाअत के लिए मुकर्रर तमाम मुकदमात भी डीलिस्ट कर दिए गए हैं, जबकि बेंच में जस्टिस जमाल मंदोखेल और जस्टिस अतर मीनुल्लाह भी शामिल थे। बेंच ने आज 12 मुकदमात की समाअत करना थी। बेंच चीफ जस्टिस की खराबी सेहत के बायस डीलिस्ट हुआ। तर्जुमान सुप्रीम कोर्ट के मुताबिक कल चीफ जस्टिस मामूल के मुकदमात सुनेंगे। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा में निगरान हुकूमत PTI का सुप्रीम कोर्ट से रुजू करने का फैसला। फवाद चौधरी ने आइन की आर्टिकल 184/3 की दरख्वास्त दायर कर दी। दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि आइन निगरान हुकूमतों की मुद्दत में तोसी की इजाज़त नहीं देता। निगरान वज़ीर आला पंजाब और पख्तूनख्वा को ओहदा छोड़ने का हुक्म दिया जाए। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का चीन में पुरतपाक इस्तकबाल। PLA आर्मी हेडक्वार्टर्स में गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। आर्मी चीफ ने चाको चौबंद दस्ते का मुआयना किया। बाहमी दिलचस्पी और खत्ते की सलामती सूरत हाल समेत अहम उमूर पर भी तबादला ख्याल किया गया। तुर्किया में मुतासरीन के लिए पेशावराना खिदमात का एतराफ़। तुर्क सदर ने पाक आर्मी की अर्बन सर्च एंड रेस्क्यू टीम को खुसूसी एवार्ड से नवाजा। पुरवकार तकरीब दारुल-हुकूमत अन्कारा के अफराद को मलबे से निकाल कर वरसा के हवाले किया गया था। तेज़ रफ्तारी जानलेवा साबित हुई। मुख्तलिफ हादसात में 22 अफराद ज़िंदगी की बासी हार गए। कराची से झील जाने वाली गाड़ी पर चढ़ दौड़ा, जिससे 9 अफराद जाँ बहक हो गए। टोबा टैक्सी में 2 मुसाफिर वैन टकराने से 7 मुसाफिर दम तोड़ गए। जाफराबाद में बलूचिस्तान और सिंध पुलिस की डाकुओं से झड़प। फायरिंग के तबादले में पुलिस अफसर समेत 6 अहलकार शहीद हो गए। शुहदा में तैयब, नासिर, अब्दुल वहाब, रियाज, उस्मान और खातिम शामिल हैं, जबकि पुलिस की इजाफी नफरी को कच्चे के इलाके और जाफराबाद में भेज दिया गया है। तहरीक इंसाफ ने सेंट्रल पंजाब में टिकटों की तकसीम का अमल मुकम्मल कर लिया। पेंडिंग और रिव्यू में मौजूद टिकटों का फैसला कर लिया गया। मुख्तलिफ हलकों में 24 उम्मीदवार तब्दील। टिकटों की तकसीम पर क़यादत और कारकुनों ने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था। शाह महमूद कुरैशी, हमाद असहर, फवाद चौधरी और शहबाज गिल को टिकट 2018 में हुकूमत बाजवा ने बनाई। आलमी साजिश बाजवा ने की। मरियम औरंगज़ेब की इमरान खान पर कड़ी तनकीद बोली। तोशाखाना से घड़ियाँ बाजवा के कहने पर चोरी की। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने इमरान खान को निशाने पर रख लिया। कहा, मीर जाफ़र को एक्सटेंशन और दूसरी एक्सटेंशन की ऑफर पंजाब और पख्तूनख्वा की असम्बलियाँ बाजवा के कहने पर तोड़ी। क्या तुम सिर्फ अपनी मर्जी से 55 रुपए में हेलीकॉप्टर की सैर करते थे? मरियम नवाज का सवाल। आम इंतखाबात मुल्क में एक ही दिन होने चाहिए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा फैसल करीम कुंडी की मीडिया से गुफ्तगू। बोले, पंजाब में पहले इंतखाबात से मसाइल पैदा होंगे। इमरान खान के इंटरव्यू से बहुत सारे राज मंजर आम पर आए। ऑडियोज का मंजर आम पर आना मनफी इकदाम है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इलेक्शन फंड्स जारी ना करके आइन शिकनी की है। साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद का ट्वीट लिखा, वज़ीर आज़म सियासी कुर्बानी का बहाना तलाश कर रहे हैं। जो हुकूमत मिनी बजट मंजूर ना करा सकी वो हुकूमत ख़त्म हो चुकी है। आर्टिकल 91 क्लास 7 के तहत सदर हुकूमत को फौरी एतमाद का वोट लेने का कहें। कल का दिन अहम और तारीखी होगा। अदलिया, आइन और कानून की फतह होगी। जो भी अदलिया से टकराएगा पाश हो जाएगा। मरियम साहिबा अकेली आज पाकिस्तान पहुंचेंगी। नवाज शरीफ लंदन चले गए हैं। ऑडियो वीडियो टेपिंग से हुकूमत खुद बेनकाब हो रही है।
مسلم لیگ نون کے قائد نواز شریف سعودی عرب سے لندن روانہ ہو گئے ہیں۔ مسلم لیگ نون کے سعودی قیادت کی عمرہ کی ادائیگی اور نواز شریف سے ملاقات کے لیے سعودی عرب گئی تھی۔ مریم سعودی عرب میں 14 روز تک قیام کیا تھا۔ عمران خان پر قاتلانہ عشق فائل لاہور ٹوکر ساتھ لے گئے، نہیں دے سکتا۔ یاسمین راشد نے عدالت عالیہ میں رٹ کی ہوئی ہے۔ غلام محمود ٹوکر کا بیان، لاہور ہائی کورٹ جب فیصلہ کرے گی تب فائل دوں گا۔ سابق سی سی پی او لاہور 3 روز قبل ریٹائرڈ ہو چکے ہیں۔ لاہور میں جلاؤ کھراؤ اور تشدد کا کیس، انسداد دہشت گردی عدالت میں علی امین گنڈا پور کی درخواست ضمانت پر سماعت۔ عدالت نے 27 اپریل کو پولیس سے رپورٹ طلب کر لی ہے۔ ریاست مخالف تقریر کا مقدمہ علی امین گنڈا پور شکارپور کی عدالت میں پیش۔ پولیس کا عدالت کو علی امین گنڈا پور کا جسمانی ریمانڈ دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ یہاں پر آپ کو بتا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما علی امین گنڈا پور کا یہ معاملہ ہے، جہاں پر لاہور میں جلاؤ کھراؤ اور تشدد کا کیس ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت میں علی امین گنڈا پور کی درخواست ضمانت پر سماعت۔ عدالت نے 27 اپریل کو پولیس سے رپورٹ طلب کر دی ہے۔ آمدن سے رسوں کا کیس ہے۔ سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان پستار کی ضمانت میں 3 مئی تک توسیع کر دی گئی ہے۔ جج نے ریمارکس دیے کہ فیصلہ میرٹ پر ہوگا۔ اگر عثمان پستار نے اپنے آفس کو صاف شفاف طریقے سے استعمال کیا ہے تو ٹھیک، کوئی غیر قانونی کام ہوا تو نیب تفتیشی رپورٹ میں ضرور لکھے۔ دوسری جانب عثمان پستار کی نیب لاہور میں پیشی، بیان ریکارڈ کروا دیا۔ تحقیقی ٹیم کی عثمان پستار سے 1 گھنٹے تک پوچھ گچھ کی گئی ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں آمدن سے سجاد کا کیس ہے، جس میں انکوائری سابق وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان پستار کی ضمانت میں 3 مئی تک توسیع کر دی گئی ہے۔ جج نے ریمارکس دیے کہ فیصلہ میرٹ پر ہوگا۔ اگر عثمان پستار نے اپنے آفس کو صاف شفاف طریقے سے استعمال کر لیا تو ٹھیک، کوئی غیر قانونی کام ہوا تو نیب تفتیشی رپورٹ میں ضرور لکھے۔ عجب کھیل کا غضب تماشا، شہر اقتدار میں قبضہ مافیا کا سرغنہ چودھری عبدالرحمان سنگین مقدمات کا سامنا کرنے کے باوجود بھی اپنی حرکتوں سے باز نہ آئے۔ وقت الحکومت کے علاقے غوری ٹاؤن میں شہریوں کے ساتھ اراضی کے خرید کے معاملے میں کھربوں روپے باضابطگیوں کا انکشاف، جو کہ بیورو چیف وینس نیوز نے جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے ایک بار پھر اس کا مکروہ چہرہ بے نقاب کر دیا۔ مزید جانتے ہیں اپنے بیورو چیف کی اس رپورٹ میں۔ مقدمات کا سامنا کرنے کے باوجود بھی اپنی حرکتوں سے باز نہ آیا۔ وفاقی دارالحکومت کے علاقے غوری ٹاؤن میں شہریوں کے ساتھ اراضی کی خرید و فروخت کے معاملے میں کھربوں روپے کا دھوکہ کرنے کا انکشاف۔ چودھری عبدالرحمان غوری ٹاؤن متاثرین کو زمینوں کو فروخت کرنے کے، رہائشیوں کو پلاٹ دینے سے انکاری۔ چودھری محمد مسعود، چودھری عثمان اور راجہ سفیر غوری ٹاؤن متاثرین کو حق دلوانے کے لیے ایگریمنٹ طے ہو گیا، پر مذکورہ ایگریمنٹ پر چودھری عبدالرحمان نے دستخط کرنے سے انکار کر دیا۔ چودھری عبدالرحمان نے سن 2010 میں غوری ٹاؤن کے آرچرڈ بلاک میں 500 شہریوں کو فائلیں زمین کی فروخت کی تھیں، تاحال ان کو پلاٹس کا قبضہ نہ دیا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جو آرچرڈ بلاک میں ہمیں فائلیں فروخت کی ہیں، ان کا ذمہ دار کون ہے اور ہمیں پلاٹس کون دلوائے گا۔ دوسری طرف چودھری عبدالرحمان ملک سے فرار ہونے کی تیاری مکمل کر چکا ہے۔ چودھری عثمان اور راجہ سفیر اکبر آرچرڈ بلاک کو بھی سلجھانے میں عملی طور پر تو نظر آ رہا ہے کہ سامنے آ رہے ہیں، مگر پس پردہ دیکھنا یہ ہے کہ کیا وہ بھی عوام کو یہ فائلوں کے پیسے لٹانے میں سنجیدہ ہیں یا صرف ان کو لالی پاپ دیا جا رہا ہے۔ کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ ملک احتشام فاروق، اسلام آباد، SFBN نیوز۔ خبریں آپ اور بھی آپ تک پہنچائیں گے شارٹ بریک کے بعد، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ وینس گروپ آف کمپنیز، کیا آپ اپنے مالی اہداف تک پہنچنا چاہتے ہیں تو فکر مند ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ وینس گروپ آف کمپنیز آپ کے لیے ایک ایسا پلیٹ فارم ہے جہاں آپ اپنے مالی اہداف تک بآسانی پہنچ سکتے ہیں۔ ہم دنیا بھر میں اپنی خدمات فراہم کر رہے ہیں۔ کموڈٹی مارکیٹ میں مہارت کے ساتھ ساتھ ہم اپنی پیشہ ورانہ پر عزم خدمات کے ساتھ بڑھتی ہوئی مارکیٹ میں زندہ رہنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں۔ ہمارا اعتماد مارکیٹ کے خطرات کو کم کرنا ہے، جس کا نتیجہ آپ قابل ذکر منافع کماتے ہیں۔ وینس کسٹمر کیئر سپورٹ 24 گھنٹے مفت مشاورت فراہم کرتی ہے
اور ہموار عمل کے لیے ہمارے پارٹنرز کی مدد کرتی ہے۔ تو آج ہی ہماری ویب سائٹ پر رجسٹر ہوں اور منافع کمانا شروع کریں۔ ویلکم بیک۔ رخ کرتے ہیں ملتان کا، جہاں بینظیر انکم سپورٹ کے دفتر کے باہر خواتین کا رش عملے کی جانب سے ہتک آمیز رویہ معمول بن گیا ہے۔ گارڈز کی جانب سے بھی آئے روز بدتمیزی کا سلسلہ جاری ہے۔ صبح 6 بجے سے خواتین پہنچ جاتی ہیں، لیکن موسم گرم ہونے کے باوجود پانی کا بھی کوئی انتظام نہیں کیا۔ مزید جانتے نمائندہ زرناز کو آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، بے نظیر انکم سپورٹ نقش بند کالونی میں موجود ہے، اور یہاں پر جو بے نظیر انکم سپورٹ کے حوالے سے لوگ موجود ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ان کو بہت سی دشواریوں کا سامنا ہے۔ مزید انہی سے جاننے کی کوشش کرتے ہیں کہ ان کو کن مسائل کا سامنا ہے۔ جی کیا کہیں گے آپ؟ جی میڈم، صبح کے ہم آئے ہوئے ہیں 4 بجے کے، یہاں کھانا بھی نہیں کھایا، اب یہاں پانی کے لیے بول رہے ہیں، کسی کو کہہ رہے ہیں گنے کا جوس بھی 50 روپے کا، 1000 روپے کی دیہڑی توڑ کے آئے ہیں، 500 روپے رکشے والے کو دیے ہیں۔ اب پینے کے لیے پانی نہ، دیکھو تمبو ہیں نہ کرسی، ہمارا تو یہاں برا حال ہوا ہوا ہے، جس سے پوچھو گے گرمی میں پریشانی کا سامنا کر رہے ہیں۔ کتنے بجے کے آئے ہیں؟ صبح 4 بجے کے آئے ہوئے میڈم۔ ابھی تک کام کیوں نہیں ہوا؟ پتہ نہیں، کبھی کہتے ہیں بل لے آئے، کبھی کہتے ہیں یہ لے آئے۔ محمود کوٹ جاتے ہیں، یہاں دھکا مارتے ہیں، یہاں کا دھکا مارتے ہیں تو چور نادرا کا دھکا مار دیتے ہیں۔ ہم تو بڑے پریشان ہیں جی۔ کس سلسلے میں آئے ہوئے ہیں؟ کیا مسئلہ ہے؟ جی جو پیسے مل رہے ہیں، نہ تو ہمیں اندراج کر رہے ہیں، نہ کچھ کر رہے ہیں، ہمیں تو 1 روپیہ بھی نہیں ملا اب تک۔ آپ کیا کہتے ہیں؟ پانی کا موقع دیا جائے۔ ہم صبح 6 بجے کے آئے ہوئے ہیں یہاں پہ۔ ایک تو یہ طریقہ کار نہیں بتاتے، جب وہ جاتے ہیں اندر، لیڈیز جاتی ہے تو اس کو کہتے ہیں جی آپ کے پاس بل نہیں ہے آپ جائیں، اس کو بتاتے ہی نہیں ہیں۔ یہ ان کا حق ہے، یہ بتانا چاہیے بھی آپ کے پاس بل لے کے آئیں یا فلانی چیز لے کے آئیں۔ وہ لائن میں اب صبح 6:30 بجے کے آئے ہوئے ہیں ہم، اب 11 بجے ان کی واری آئی ہے، تو جیسے ہی وہ اندر گئے ہیں انہوں نے کہا ہے جی آپ کے پاس بل نہیں ہے، انہوں نے کہا نہیں ہے جی۔ اب دوبارہ ہم 2 گھنٹے لگا کے بل لے کے آئے ہیں، اب پتہ نہیں اندر گئے ہوئے ہیں، پتہ نہیں وہ انتظار کرتے بھی ہیں یا نہیں کرتے۔ حالانکہ ہمارا میسج کیا ہوا ہے، انہوں نے کہا بھی آپ انکم سپورٹ جا کے نا وہ اس کا ڈیٹا صحیح کروائیں تو یہ آپ کا صحیح ہو جائے گا۔ ہمارا بند ہوا ہے، کارڈ بھی ہے، باقاعدہ ہر چیز بھی ہے، لیکن ان کا حق ہے طریقہ کار بتانا چاہیے ہر لیڈیز کو بھی آپ یہ چیز لے کے آئیں۔ عملے کا رسپانس کیسا؟ ہاں بھی یہ عملہ تو یہاں بڑھنے نہیں، یہاں پہ کوئی مقصد ہو جاتا، وہ سفارش ادھر جو سے سفارشی ہیں وہ چلے جاتے ہیں اندر، وہ جو سے بیٹھے ہیں آرام سے بیٹھے ہیں۔ اب یہ صبح 6:30 بجے کے آئے ہوئے ہیں، کوئی بل مطلب عملہ آپ لوگوں کو صحیح طریقے سے گائیڈ لائن نہیں دے رہا؟ یہاں بڑھنے نہیں دیتا، نہ کسی کو بڑھنے دیتا ہے پہلے لائن میں، نہ اصل مین مقصد پانی کا انتظام نہیں ہے، نہ بیٹھنے کا انتظام ہے۔ اب یہ دیکھو یہ بوتل لے کے آئے ہوئے ہیں، وہ گنے کا جوس کھڑا ہے 50 روپے کا گلاس دے رہا ہے، کہاں جائیں ہم؟ یہ جتنے بھی انہوں نے کولر بھرے ہیں وہ اندر چلے گئے۔ ہاں یہاں بہت پانی نہیں ہے صبح کا، نہ تمبوں کا انتظام ہے، اندر کوئی بات نہیں سنتے، پانی ادھر سے جا کر پیا۔ صبح سے پانی نہیں؟ کیا کہ بڑے مجبور ہیں۔ طریقہ کار ہونا چاہیے، ان کو بتانا چاہیے لیڈیز کو بھی ہاں بھی یہ چیز لے کے آئیں آپ، وہ کل کو پھر آتی ہیں پھر کوئی مسئلہ ہو جاتا ہے۔ جی بالکل، یہاں پر ہم نے شہریوں سے بات کی، ان کا کہنا ہے کہ بے نظیر انکم سپورٹ نقش بند کالونی میں جو آفس موجود ہے، یہاں پر ہمیں مسائل کا سامنا ہے، اور اس میں جو مین مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ یہاں پر شدید گرمی کے دنوں میں پانی کا اور بیٹھنے کا کوئی انتظام نہیں ہے، اور عملہ جو ہے وہ بھی تعاون نہیں کر رہا، صحیح طریقے سے گائیڈ لائن نہیں دے رہا۔ تو عملے کو چاہیے کہ صحیح طریقے سے گائیڈ لائن دی جائے اور یہاں پہ پانی اور بیٹھنے کا کوئی انتظام کیا جائے۔ جی زیادہ آپ کو اپڈیٹ کرنے کے لیے پرپز کے چیئرمین سینٹ سل سنجرانی کا معروف صنعت کار مقبول صادق کی رہائش گاہ پر آمد ہوئی ہے۔ چیئرمین سینٹ سل سنجرانی کی معروف صنعت کار مقبول صادق سے ملاقات ہوئی ہے، جہاں پر انہوں نے ان کی اہلیہ کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ آپ کو بتا رہے ہیں چیئرمین سینٹ سل سنجرانی کی معروف صنعت کار مقبول صادق کی رہائش گاہ پر آمد ہوئی ہے۔ چیئرمین سینٹ سل سنجرانی کی معروف صنعت کار مقبول صادق سے ملاقات ہوئی ہے۔ چیئرمین سینٹ نے مقبول صادق کی اہلیہ کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے۔ دیکھو بات سے خبر ہے جہاں پر جک پپات میں گاؤں کرم علی پنہور تھانہ آباد یوسی مہر شاہ رات میں واقع پیش آیا، نوجوان کو گولی لگی، لاش برآمد کر لی گئی ہے۔ سول اسپتال میں لاش بغیر پوسٹ مارٹم رپورٹ دینے کی لاش ورثاء کے حوالے کر دی گئی ہے۔ ڈاکٹر غلام محمد ٹالانی نے پوسٹ مارٹم تو کیا مگر رپورٹ دینے سے انکار کر دیا۔ ورثاء امان اللہ حاجی موریا داد اللہ گورشانی کا سول اسپتال انتظامیہ اور ڈاکٹرز کے خلاف احتجاج، اپنے برادری سے دیرینہ دشمنی
ہے। ہمارا نوجوان 18 سالہ جاں بحق ہو گیا ہے جس کی لاش کو گھر بھیج دیا گیا اور ورثاء کو پوسٹ مارٹم نہیں دیا گیا۔ رخ کرتے ہیں ملتان کا، جہاں گندم کی کٹائی تو ہو چکی ہے، خرید فروخت کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ حکومت نے گندم کا کیا ریٹ نکالا اور شہریوں کو کتنا ریلیف دیا، جانتے نمائندہ شاہجہاں سے۔ شاہجہاں بتائیے گا۔ بالکل، ہم اس وقت موجود ہیں نادرن بائی پاس پر، جہاں گندم کی کٹائی ہو چکی ہے، اب گندم کی فروخت کا سلسلہ چل رہا ہے۔ ہم سے پوچھتے ہیں کہ گورنمنٹ نے یہ جو گندم کا ریٹ نکالا وہ ریٹ کیا ہے؟ سر بتائیں گے گورنمنٹ کا ریٹ کیا ہے؟ گورنمنٹ کا بھائی جان ریٹ ہے 3920 روپے، وہ وہاں باردانہ دیتی ہے، مزدوری دیتی ہے، وہ ہمارا ریٹ ہے 4200 روپے۔ ہمارا باردانہ اپنا ہوتا ہے، مزدوری اپنی ہوتی ہے، لوڈنگ والے وہ سارے کرایہ شرائے ڈال دے 4200 روپے دے رہے ہیں۔ تو سر کیا آپ ہمیں یہ بتائیں گے گورنمنٹ کے اس ریٹ سے آپ خوش ہیں، متفق ہیں، مطمئن ہیں یہاں سے؟ نہیں بھائی جان، ہمیں بھی بہت نقصان ہو رہا ہے، بک بھی نہیں رہی، لوگوں کے پاس پیسے نہیں اتنا لینے کے لیے۔ پہلے تھا 2000، اب ہو گیا 4000، ڈبل گنا کر دیے، 1 گنا بڑھا دیے، تو لوگوں لینے والے مجبور ہیں۔ ہمیں سے اتنا نہیں بکتا جتنا پہلے بکتا تھا۔ پہلے گاڑی آتی تھی بک جاتی تھی، اب آتی ہے 2-2 4-4 دن پڑی رہتی ہے، لوگوں کے پاس پیسے ہی نہیں ہے لینے کے لیے۔ جی ہم نے ان سے بات کی، ان کا کہنا تھا کہ یہاں پر 2-2 4-4 دن گندم نہیں بکتی، بلکہ یہاں پر ڈیلی گاڑی بک جاتی تھی۔ اب ان سے ہی ہم نے بات کی، ان کا کہنا تھا کہ 4-4 دن گاڑی نہیں بکتی، گورنمنٹ نے ریٹ ڈبل کر دیے ہیں۔ ہمارے کاروبار میں بھی یہاں پر بہت زیادہ ہمیں نقصان ہو رہا ہے، جس کی وجہ سے یہاں پر ہماری گندم بھی بک نہیں، اور مہنگائی کی وجہ سے جو ہے ہم بہت زیادہ پریشان ہوئے پڑے ہیں۔ گندم کے ریٹ بہت تیز ہوا پڑا ہے، ہماری جو ہے وہاں پر آمدن، جو ہمارا خرچہ ہم پہلے نکال لیتے تھے، اب وہ 4-4 دن وہ نہیں نکلتا۔ ان کا گورنمنٹ سے مطالبہ ہے کہ مہنگائی کو کم کیا جائے۔ جی شاہجہاں، آپ کا شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ یہاں پر آپ کو بتائیں کہ جہانیہ کے نواحی چک 113-10 آر کے قریب عبداللہ ٹاؤن میں شداری کے معاملے پر نامعلوم افراد نے گھر میں گھس کر میاں بیوی پر چھریوں سے حملہ کر دیا، جس کے نتیجے میں رخسانہ بیوی موقع پر جاں بحق ہو گئی، جبکہ خاتون کا شوہر شوکت شدید زخمی ہو گیا، جو تشویشناک حالت میں ریسکیو 1122 نے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال جہانیہ منتقل کر دیا۔ اطلاع ملنے پر ایس ایچ او جہانیہ بھاری نفری کے ہمراہ موقع پر پہنچ گئے اور کارروائی شروع کر دی۔ ایس ایچ او جہانیہ بابر شداد نے کہا کہ شک کی بنا پر ہم نے 2 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے، دونوں خاندانوں کا رشتے کا تنازع چل رہا ہے، مزید تفتیش جاری ہے۔ رخ کرتے ہیں ملتان کا، جہاں ملتان کا علاقہ بتلا ٹاؤن میں خالی پلاٹ کچرے کی آماج گاہ بن چکے ہیں۔ سونے پہ سہاگا کے پلاٹس میں کچھ لوگوں نے بچوں کی تفریح کے لیے جھولے بھی لگا دیے ہیں۔ بچے گندگی کے ڈھیر میں تفریح کرنے پر مجبور ہیں۔ شہریوں کو اس پر کیا کہنا ہے، آئیے آپ کو سنواتے ہیں۔ السلام علیکم جی، یہ میں بودلہ ٹاؤن کا رہائشی ہوں، بودلہ ٹاؤن وائی بلاک چوک کمارا والا نزد کسوری چوک۔ یہاں تقریباً مجھے 20 سال ہو گئے یہاں رہتے ہوئے۔ ہمارے محلے میں نہ MWMC کا کوئی سسٹم ہے، نہ ویسٹ مینجمنٹ آتی ہے، نہ کوئی صفائی کا نظام ہے۔ جگہ جگہ پہ کوڑا کرکٹ ہے پڑا، جگہ جگہ پہ لوگ مطلب کہ پھینکنے کے لیے کوئی فکس پوائنٹ نہیں ہے، تو جہاں جس کا دل کرتا ہے وہ کچرا پھینک دیتے ہیں، نہ ہی کچرا اٹھانے والے کوئی آتے ہیں۔ کتنی مرتبہ ہم ویسا کہ آفس بھی گئے ہیں، ہمارے کوئی سنائی نہیں ہوتی۔ جگہ جگہ ڈھیر لگے ہوئے ہیں، بچے وغیرہ نکلتے ہیں کھیلتے ہیں، جیسے کہ یہ آپ دیکھ لیں بچوں کے لیے جھولے لگے ہوئے ہیں، وہ اپنی انجوائمنٹ کر رہے ہیں، لیکن اس سے بچوں کو بیماریاں بیکٹیریا وغیرہ ہوتا ہے۔ تو مہربانی ہوگی حکومت کی کہ اگر اس پر کوئی غور کریں، اور ڈائریکٹر صاحب واسا وہ بھی اس پر غور کریں، کوئی نظام بنائے۔ ہمارے بودلہ ٹاؤن کا یہ ایک ہی پلاٹ ایسا ہے، یہاں اور بھی ایسے پلاٹس ہیں؟ یہ ایک پلاٹ نہیں، ہر 10-15 گھر کے بعد جو بھی پلاٹ ہے اس کی یہی کنڈیشن ہے، کوئی صفائی کا نظام نہیں ہے، تو اس پر کوئی غور فکر نہیں ہے۔ کمپلین وفاقی وزیر مذہبی امور سینیٹر طلحہ محمود وطن واپس پہنچ گئے ہیں۔ وزارت میں حج انتظامات پر بریفنگ سیشن جاری ہے۔ سیکٹری مذہبی امور کی حج آپریشن سے متعلق تفصیلی بریفنگ حجاج کرام کی بایو میٹرک 28 اپریل تک مکمل ہوگی۔ سیکٹری مذہبی امور کا یہ کہنا تھا۔ عازمین حج سے کارآمد پاسپورٹ بھی 28 اپریل تک طلب کیے گئے ہیں۔ تمام 10 حاجی کیمپوں کے زیر انتظام مناسک حج اور انتظامی امور کی تربیت کا آغاز کل 27 اپریل سے ہوگا۔ تحصیل اور ضلع کی سطح پر منعقدہ حج تربیت میں شرکت کی لازمی ہے، جبکہ 20 مئی سے حج پروازوں کا آغاز ہو جائے گا۔ پاکستان سے آخری حج پرواز 21 جون کو روانہ ہوگی۔
इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अस्करी हुकाम पर इल्ज़ामात के तनासुर में इमरान खान के खिलाफ दर्ज मुकदमा। इमरान खान की मुकदमा इंदराज की दरख्वास्त पर समाअत का तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने हुक्मनामा जारी किया। मुद्दई मुकदमा इलाका मजिस्ट्रेट को आइंदा समाअत पर ज़ाती हैसियत में तलब कर लिया गया। मुद्दई मुकदमा और पुलिस को नोटिस जारी कर दिए गए। आइंदा समाअत तक जवाब दें। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अहकामात रजिस्ट्रार ऑफिस ने केस 11 मई को आइंदा समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया। इमरान खान की तरफ से स्पेशल अटॉर्नी फैसल चौधरी एडवोकेट पेश हुए। इमरान खान के वकील ने बताया जो इल्ज़ाम लगाया गया कि ये वक़ुआ लाहौर का है, यहाँ मुकदमा दर्ज नहीं हो सकता। इमरान खान के वकील के मुताबिक FIR में लगाए इल्ज़ामात किसी जुर्म के ज़ुमरे में नहीं आते हैं। रुख करते हैं मुल्तान का, जहां मुल्तान वेस्ट मैनेजमेंट के सीनियर ऑपरेशन मैनेजर फ़हीम लोधी की वीनस न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। उनका कहना था कि मुल्तान की सफाई के हवाले से मेगा प्रोजेक्ट्स पर काम कर रहे हैं। नई मशीनरी को फंक्शनल और पुरानी मशीनरी की रिपेयरिंग का काम जारी है। ईद उल अज़हा के हवाले से तैयारियों का आगाज़ अभी से कर दिया गया है। मज़ीद जानते सरनास बताइएगा। इस मैनेजमेंट के ऑफिस में मौजूद हैं और यहाँ सीनियर ऑपरेशन मैनेजर फ़हीम लोधी हमारे साथ मौजूद हैं। इनसे बात करते हैं कि ईद उल अज़हा आने वाली है, तो ईद उल अज़हा के हवाले से जो अलाइशें होती हैं, जो गंदगी होती है आवाम की तरफ से काफ़ी हो जाती है, उस हवाले से इनके क्या इक़दाम हैं? जी फ़हीम लोधी साहब, क्या कहेंगे ईद उल अज़हा के हवाले से वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के क्या इक़दाम हैं सफाई के हवाले से? जी मैडम, इस सिलसिले में ऐसा है कि वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी अपने वसाइल में रहते हुए तमाम ये एक्टिविटी परफॉर्म करती है। हमारे पास इस वक्त जो अवेलेबल मशीनरी है वो ईद उल अज़हा पर यानी कि वो पूरा नहीं होता उससे, तो हम एक्स्ट्रा मशीनरी एंगेज करते हैं। वो मशीनरी रेंटल मशीनरी है। उसके लिए हमने स्पेशली एक प्लानिंग के तहत जहाँ जहाँ पे हमारे यूज़ होती है वो हमने टेंडर प्रोसेस में है इस वक्त, और तकरीबन 250 व्हीकल्स हैं जो एक्स्ट्रा ईद उल अज़हा पर इस्तेमाल होंगी। मुख्तलिफ यूनियन काउंसिल्स में वो ट्रांसफ़र स्टेशंस हमारे बनेंगे। 15 ट्रांसफ़र स्टेशंस होंगे जो कि वहाँ से पूरे शहर से कलेक्ट करके उस ट्रांसफ़र स्टेशंस पे आएगा, और ट्रांसफ़र स्टेशन से हम लैंडफिल साइट पे, डंपिंग साइट पे ले जाएंगे। सर, क्या समझते हैं मौजूदा मशीनरी क्या तादाद मुनासिब है सफाई के हवाले से, या नई मशीनरीज अगर आप परचेज़ करते हैं तो कितनी मशीनरीज रिक्वायर्ड होंगी, और रिपेयरेबल मशीनरीज की क्या तादाद है? ऐसा है कि इस वक्त जो अवेलेबल मशीनरी है हमारे पास, इसमें तकरीबन 80% हमारी ऑन रोड हैं व्हीकल्स, और 20% का कोई प्रॉब्लम है तो माइनर रिपेयर है, तो वो प्रोसेस ऑन गोइंग है, तो वो भी इंशाल्लाह साथ के साथ हो रहा है। और जो ईद उल अज़हा के लिए मशीनरी की है वो हमने तकरीबन 250 व्हीकल्स हैं, तो वो व्हीकल्स इंशाल्लाह जो कमी बेशी को वो पूरा करेगी, और उससे हम लोग ये शहर से जितना भी तकरीबन 12,000 से 15,000 टन वेस्ट हम लोग कलेक्ट कर सकेंगे। अच्छा फ़हीम साहब, एक बात ये भी बताइएगा कि गली गली मोहल्ला मोहल्ला जो हमारे प्लॉट्स होते हैं, खाली प्लॉट्स, वो कूड़े की फैक्ट्रियाँ बन जाती हैं, उस हवाले से आपके क्या इक़दाम हैं कि यहाँ पे कंटेनर या डस्टबिन नहीं रखने चाहिए ताकि जो कूड़ा करकट है आवाम को भी रिलीफ मिले और आपके काम को भी बढ़ावा ना मिले? ऐसा है कि मैडम, ये पूरे मुल्तान के लिए हमने प्लानिंग की थी। उस वक्त हमारे पास 300 कंटेनर्स थे जो कि मुख्तलिफ़ पॉइंट्स पे हमने इंस्टॉल किए हुए थे। वो वहाँ से स्पेशली वो वेस्ट उसमें सेकेंडरी कलेक्शन में आता था, और वहाँ से हम फिर से डंपिंग साइट पे ले जाते थे। अब वो कंटेनर हमारे काफ़ी हद तक कंडम हो गए, और इस वक्त हम मज़ीद परचेज़ कर रहे हैं कंटेनर्स, और एक मिनी कंटेनर्स सिस्टम इंट्रोड्यूस करवा रहे हैं हम। इंशाल्लाह विद इन मंथ्स ही, यानी कि 2 और 3 मंथ के बाद इंशाल्लाह हमारे पास वो अवेलेबल होंगी। तकरीबन 20 व्हीकल्स हैं और 400 स्किप्स कंटेनर्स हैं 0.8 क्यूबिक मीटर। तो उससे ये कि हम जितना भी वो वेस्ट स्कैटर्ड नज़र आता है कि पॉइंट्स के ऊपर, वो नहीं होगा, वो प्रॉपरली उसमें लोग डालेंगे वेस्ट अपना, और जो बिखरा हुआ नज़र आता है वो चीज़ नहीं होगी। और उसको लिफ्टिंग के लिए ईज़िली हम कंपैक्शन होती है 4M3 की, और उसमें वो यानी कि ये मिनी कंपैक्टर्स हैं जो कि ईज़िली हम उसको मेंटेन कर सकेंगे। अच्छा फ़हीम साहब, ये भी बताइएगा, हर इदारे हर प्रोजेक्ट का एक हेल्पलाइन नंबर होता है, क्योंकि एक्सेस ज़ाहिरी बात है हर जगह नहीं होती, तो अवाम आपको अप्रोच कर सके, तो हेल्पलाइन नंबर के हवाले से थोड़ा गाइड कीजिएगा।
हेल्प लाइन नंबर के हवाले से ये कि लोगों को इस वक्त मैक्सिमम अवेयरनेस तो होनी चाहिए, मे भी शायद वो भी हम कोशिश करते हैं कि आवाम को बताएं। 1139 हमारा हेल्पलाइन नंबर है और व्हाट्सएप नंबर भी है, तो उस पर लोग स्पेशली कॉल करें 1139 पे, तो वेस्ट की वहाँ पर कंप्लेंट नोट होती है प्रॉपर, और व्हाट्सएप नंबर पे वो अपना व्हाट्सएप करेंगे तो स्पेशली हमारा एक सिस्टम बना हुआ है, उसमें वो पिक्स जाती हैं और रेलेवेंट इंस्पेक्टर के पास जाएंगे और उसने वो 24 आवर में उसको क्लियर करना होता है, तो वो क्लियर करके तो फिर रिप्लाई भी हम लोग करते हैं। जी फ़हीम लोधी साहब, ये दरअसल से आपका शुक्रिया अपडेट करने के लिए। खानेवाल में डिप्टी कमिश्नर दूर दराज सरकारी अस्पतालों की इंस्पेक्शन का दोबारा आगाज़ कर दिया है। सर्विस डिलीवरी चेक करने के लिए RH से सरदारपुर का सरप्राइज विजिट किया। इस पर अपडेट करेंगे कैसर चौधरी। जी कैसर। RHC हस्पताल सरदारपुर में तिब्बी सहूलियात मुफ्त अद्वियात की फराहमी का जायज़ा लिया। डॉक्टरों अमला की हाज़रियाँ, हस्पताल की सफाई भी चेक की। एक्सरे मशीन इंस्टॉल ना होने पर इजहार नाराज़गी, अद्वियात पर दर्ज एक्सपायरी भी चेक की। मरीज़ों और इनके साथ आए लुहाइकीन से तिब्बी सहूलियात अमला के रवैया बारे इस्तफ़ार। सेहत का शोबा हुकूमत पंजाब की खुसूसी तवज्जो का मरकज़ है। सरकारी हस्पतालों में वसाइल के मुताबिक बेहतर सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाया जाए। डिप्टी कमिश्नर खानेवाल वसीम हामिद सिंधु। कैमरामैन टीम के हमरा कैसर चौधरी, SVFN न्यूज़ खानेवाल। ANF का मंशियात के खिलाफ कामयाब कार्रवाइयों का सिलसिला जारी है। इस पर मज़ीद जानते हैं अपने ब्यूरो चीफ मलिक एहतशाम फारूक की इस रिपोर्ट में। गुज़िश्ता दिनों ANF का मंशियात के ख़िलाफ़ कामयाब कार्रवाइयों का सिलसिला जारी। ANF और ASF की इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर मुश्तरका कार्रवाई। फ़्लाइट नंबर QR615 से ब्राज़ील जाने वाले मुलजिम के बैग से 80 ग्राम आइस और 4 ग्राम चर्स बरामद। काबुल का रिहायशी अफगान बाशिंदा गिरफ्तार। इस्लामाबाद न्यू एयरपोर्ट सोसाइटी में वाक़या निजी कोरियर ऑफिस में कार्रवाई। इंग्लैंड जाने वाले एक और मुलजिम से तकरीबन 80 ग्राम आइस बरामद। पंजगोर तुर्बत हाईवे के करीब झाड़ियों में छुपाई गई 80 किलो चर्स बरामद। तुर्बत में ऑयल टैंकर से 15 किलो क्रिस्टल हेरोइन बरामद। गिरफ्तार मुलजमान के खिलाफ इस्दादे मंशियात एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज करके तफ्तीश का आगाज़ शुरू कर दिया गया है। कैमरामैन टीम के साथ ब्यूरो चीफ मलिक एहतशाम फारूक, इस्लाम। यहाँ पर आपको अहम खबर से आगाह करें। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सदर चौधरी परवेज़ इलाही से चौधरी एजाज वड़ाइच, दौला टाउन चौधरी अलादित्ता वड़ाइच, चौधरी मसर वड़ाइच, चौधरी असर वड़ाइच, चौधरी फ़खर नदीम, चौधरी हमसा, चौधरी नवीद कोंदल और दीगर सियासी शख्सियात की मुलाकात। चौधरी परवेज़ इलाही का कहना है कि फ़ैसले का वक्त करीब है, इंशाअल्लाह आवाम को जल्द खुशखबरी मिलेगी। सुप्रीम कोर्ट और मुअस्सिस जजों पर इल्ज़ाम तराशी नून लीग का पुराना वतीरा है। शहबाज शरीफ फिर से इलेक्शन से फ़रार की तलाश में है। PDM जमातों की अक्सरियत इलेक्शन के हक में है। पाकिस्तानी मईशत और सियासत बचाने के लिए बोल्ड फैसले करना हो कि नाअहल हुक्मरानों ने मैं ना मानू की रिट ना छोड़ी तो मुल्क और अवाम संगीन नताइज से दो चार होंगे। सवात के CTD थाना कबल में जो नाखुशगवार वाक़या पेश आया, चित्राल पुलिस के भी 2 सिपाही शहीद हो गए। जनाजा कर्नल मुराद स्टेडियम दरविश में डिप्टी कमिश्नर लोअर चित्राल मोहम्मद अली खान की इमामत में अदा की गई। शुहदा की सलामी पेश की गई और आबाई कब्रिस्तान में सपुर्द खाक किया गया। तफसीलात गुलहमद फारूकी की इस रिपोर्ट में। CTD थाना कबल में जो नाखुशगवार वाक़या पेश आया था उसमें चित्राल पुलिस के भी 2 सिपाही शहीद हुए थे। सिपाही फजल रज़क का ताल्लुक उससे एक दरोज से था, जबकि खलीदुर रहमान मनोर गरब चश्मा का रिहायशी है। फजल रज़क का इसी हफ्ते शादी होने वाली थी, मगर उसके घर में शहनाई बजने की बजाय वो मातम कदम में बदल गया। उसका वालिद अपने बेटे के गम में निहायत निडाल है। इन दोनों शहीदों का नमाज जनाजा कर्नल मुराद स्टेडियम दरोश में अदा की गई। नमाज जनाजा की इमामत डिप्टी कमिश्नर लोअर चित्राल मोहम्मद अली खान ने खुद की। इस मौके पर डिप्टी कमिश्नर चित्राल ने जवानों का हौसला भी बुलंद किया। आप देख सकते हैं कि जो फ़ज़ा कितनी सुगवार है, आसमान कितना सुगवार है, और जो शहीद की मौत है वो कौम की हयात है। कुरान के अंदर अल्फाज हैं जिसका मफ़हूम है कि इनको मुर्दा ना कहो, ये जिंदा हैं लेकिन तुम जानते नहीं हो। तो इस उसमें ऐसा माहौल है कि जिसके अंदर हमसे बात नहीं हो पा रही। ठीक है, इनके उसमें हम शरीक हैं, लेकिन हमारे अज़म और हमारे इरादे देख लें कि हमारा एक एक जो उसका बच्चा है पुलिस का जवान है, पुलिस का ऑफिसर है, उनके हौसले आप देख लें
अभी भी यूनिफॉर्म में खड़े हैं। इनके हौसले से आपको अंदाज़ा हो रहा है कि ये बुज़दिलाना कार्रवाइयों से ये डरने वाले नहीं हैं। और ये ऐसी सपूत जो है ना, हमारी माएँ, उस माँ को सलाम जिसने ये सपूत पैदा किया, उस बाप को सलाम जिसने इसकी परवरिश की। ये मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। DPO साहब चूँकि इज़ इंचार्ज ऑफ पुलिस है, तो जो एंट्री पॉइंट्स है उसके ऊपर हमने चेकिंग सख्ती शुरू कर दी है। जो बॉर्डर एरिया उस पर भी सख्ती है। और इंशाअल्लाह सबसे बड़ी बात यह कि जब तक आपके साथ ये अवाम या लोग आपके साथ नहीं होंगे तो तब तक हम इन चीज़ों से नहीं, आपकी सपोर्ट आपकी वो है, और ये आपका और हमारा इलाका है, ठीक है जी। और ये ज़िम्मेदारी आपकी और हमारी है, हमारी ज़्यादा है लेकिन आप लोगों की सपोर्ट के साथ होगा। तो अपने इस चित्राल को, अपने उसको इन सब चीज़ों से बचाएं और इंशाअल्लाह आपने हमेशा सपोर्ट किया और हमेशा सपोर्ट कर हम देखेंगे। ये जो जंग है पुलिस की और जो है तारीख़, इसमें मुकाबले भी होते हैं, इसमें शहादतें भी होती है, हमारे गाजी भी है। डिपार्टमेंट कभी भी इनको इस तरह नहीं छोड़ेगी। इनके लिए जितना हम कर सकेंगे, हमारे IG साहब, हमारे DIG साहब मलकंड और मेरे लेवल पे जितनी भी चीज़ें, हमारे सर DC साहब भी मौजूद है माशाल्लाह। नमाज जनाजा भी इन्होंने पढ़ाया। तो ये कि लोग जो है हम सब मिल के ये जो गंद है, नासूर है, इसके ख़िलाफ़ लड़ेंगे। और इस पर यह कि जिस तरह एक जो पूरा फ़िज़ा है वो काफ़ी अफसरदा है, हमारे पास अल्फाज कम है कि हम अल्फाज में जो है अपने दुख को बयान कर सके, लेकिन हमारा अज़ाइम, हमारे इरादे वो इन चट्टानों की तरह पुख्ता है इंशाल्लाह। और हम किसी चीज़, किसी भी कुर्बानी देने से दरेग नहीं करेंगे। DPO चतराल ने यकीन दहानी कराई कि वो शुहदा के वरसा के साथ हर मुमकिन तावन जारी रखेंगे। नमाज जनाजे में कसीर तादाद में लोगों ने शिरकत की। बाद अज़ां दोनों शुहदा को पुलिस के चाको चौबंद दस्ते ने सलामी पेश करते हुए अपने अपने भाई कब्रिस्तान में सुपर्द हाक किए। सिपाही फजल रजक की इसी हफ्ते शादी होने वाली थी, मगर स्वाद कबल में नाखुशगवार वाक़े पेश आए और वो भी शहीद हो गए। अब उसके घर में शहनाइया बजने की बजाय मातम गदा बन गया और उसके वालिदैन का अपने बेटे के सर पे सेहरा बांधने का अरमान हमेशा हमेशा के लिए रह गया। अहमद गुलाम फारूकी, चतराल। शेखुपुरा में फैसलाबाद रोड डिलाइट कार्टन फैक्ट्री में आतिशबाजी का वाक़या पेश आया। शॉर्ट सर्किट की वजह से कार्टन में आग भड़क उठी। इत्तला मौसूल होती रेस्क्यू 112 कंट्रोल ने फ़ौरन इमरजेंसी गाड़ी रवाना की। रेस्क्यू 112 के फायर फाइटिंग टीमों ने बरवक्त रिस्पांस करके आग बुझाने का अमल शुरू कर दिया। रेस्क्यू 112 के फायर फाइटर्स ने फोर्स एबल एंट्री करके इंतही जानफिशानी से फायर फाइटिंग करते हुए आग पर काबू पा लिया और मुल्हिका गोदामों को आग के असरात से महफूज कर लिया। इन सबके साथ SVFN न्यूज़ के बुलेटिन से अब तक के लिए इतना ही। मज़ीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए SVFN न्यूज़। तो इससे मुराद क्या है, क्योंकि ये इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस